अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो पेशे खिदमत है जी, रियाज़ प्रोडक्शन हाउस वालों ने एक नया ड्रामा सीरियल लॉन्च किया है जिसका नाम है सीनियर बुज़ुर्ग खातून का खड़ाक, जिसमें हीरोइन का अहम रोल अदा कर रही हैं मिस रंगीला। मिस रंगीला ने पहला खड़ाक कर दिया है और खान फैमिली के मुंह के ऊपर चांटा मारने की बजाय और उनको मुंह तोड़ जवाब देने की बजाय एक बार फिर जी 5 औरतों के ऊपर हमला आवर हुई हैं। तो इन 5 औरतों के ऊपर ये जो हमला आवर हुई हैं इस पे बात होगी। और बात होगी कि कोई माँ बेटी ने तो माँ के सर पे झूठी कसम हाथ रख के कसम खाई। अब माँ भी बेटियों के मरने की बातें करने लगी हैं, नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। कोई माँ गलती से भी औलाद के मरने की बात नहीं करती जी। लेकिन यहाँ तो सारे ही मैं कहती हूँ ना आलमी रिकॉर्ड जो हैं वो रियाज फैमिली ने ही बनाने हैं। इस पे भी बात होगी। और बात होगी जी, आज चचू और चाची ने रंगीला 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 यानी सीनियर बुजुर्ग खातून की एज रिवील कर दी है। उम्र का पता चल चुका है जी। और कोई नहीं भई, दुनिया में आते हैं, बच्चे होते हैं, बचपन की अपनी एक खूबसूरत लाइफ होती है, फिर जवानी आती है, लड़कपन आता है, उसके अपने होते हैं। मतलब हर उम्र का अपना एक चार्म होता है। तो ये जो एज है जो 40 प्लस और 50 के दरमियान में होती है, इसमें अपनी एक रोब होता है, दबदबा होता है, बंदा एक मैच्योरिटी के एक लेवल तक पहुँच जाता है। और वो तो इसके भी अपने फ़ायदे होते हैं, लोग आपसे मशवरे माँगते हैं, लोग आपकी बात मानते हैं। तो कोई बुरी बात नहीं है, क्या हम लोगों ने 50 का नहीं होना, हमने 60 का नहीं होना, अगर उम्र रही तो, अगर अल्लाह ने मौका दिया तो। इसमें घबराने वाली क्या बात है? सीनियर बुजुर्ग खातून घबराना नहीं है, शर्माना नहीं है। मैंने तो अभी कल ही सवाल किया था, लेकिन उन्हें मुझे क्या पता था कि मुझे इतना जल्दी जवाब मिल जाएगा। बहरहाल जी, एज कितनी है उस पे भी बात होगी। और जी बात होगी है मोमना, 5 औरतें मुझे यूं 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 कहती हैं। तुम बताओ ना, मैं कहीं मैं यूं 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 नहीं हूँ। पर मोमना तो है खामोश, मोमना तो बिल्कुल टस से मस नहीं हुई। क्यों? क्योंकि जो भी लोग कहते हैं इसका मतलब है वो सच कहते हैं। मोमना की खामोशी ने उस पर स्टैंप लगा दी। तो अब तेरा क्या होगा सीनियर बुजुर्ग खातून मिस रंगीला। तो आज की वीडियो जी बड़ी ही कोई इंटरेस्टिंग है और वीडियो का शिद्दत से इंतज़ार था। खोदा पहाड़ निकला चूहा वाली बात हुई। और ख़ान फैमिली को घूंसे लाते मुक्के मारने की बजाय और चाचू माजिद की ऊंची जो नाक है वो सुजाने की बजाय और चाची के होंठ मज़ीद बड़े करने की बजाय और हसन के नाक को और मोटा करने की बजाय फिर से हमारी प्यारी वन एंड ओनली है माय फेवरेट मिस रंगीला ने अटैक किया है 5 ख़वातीन पे जो कि रिएक्शन बनाती हैं और सच बोलती हैं। तो सच तो किसी को अच्छा नहीं ना लगता, सच तो सबको कड़वा लगता है। पर क्या करें, सच सच ही होता है, जितना मर्जी कड़वा लगे। तो बहरहाल जी वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और ख़ास होने वाली है, इसमें कुछ अहम राज फाश होने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी आप लोगों ने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर जी। तो जनाब अली, एक तो मुअम्मा जो है वो हल हो चुका है, जो कल वो दर्द सर बन चुका था मेरे लिए कि कहीं मैं बेचारी को ज़्यादा ही ना एज का बताती रहूँ तो गलत बात है ना। फिर ये तो वही बात हुई कि एवें किसी बेचारी की रोज़ाना बैठ के मैं या दिल आज़ारी करूँ, वो 50 की 60 सॉरी 40 प्लस की हो ना और मैं उसको बताती रहूँ हैं। लेकिन जी हमारा शक दूर हो चुका है, हमारा शक दूर हो चुका है। और मैं तो कहती हूँ मेरे कानों से धुआं निकल गया जब मैंने मरियम की एज का सुना। तो ओए होए होए अल्लाह मुआफ़ अस्तगफिरुल्लाह। और चाची आपकी अक्ल घास चरने गई थी, आपने अपने बाल धूप में तो सफ़ेद नहीं किए हैं। मैं तो आपकी अकल को दाद देती हूँ। हाय हाय, कितने तुसी अक्लमंद हो हैं खान फैमिली। क्या बात है आप लोगों की। आपका 34 साल का जो वो 34 साल का आपका जो भतीजा है उसकी शादी आपने 44 साला खातून से कर दी।
اور کوئی حرج نہیں ہے بھائی اپنی سے بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا، ثواب کا کام ہے، بہت اچھا کام ہے۔ پر وہ خاتون بھی تو اس لائق ہو نا، وہ خاتون بھی تو گھر بسانے والی ہو، وہ خاتون بھی تو اللہ کے حکم کے عین مطابق زندگی گزارنے والی ہو، پردے کی پابند ہو، شریعت کے کا پاس رکھنے والی ہو ہیں۔ آپ نے کیا سوچ کر یہ رشتہ کیا تھا؟ میں ابھی تک بھی اسی وہ چکر میں پھنسی ہوئی ہوں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی چچی، مجھے کچھ کہ آپ اتنی اچھی ہیں، آپ اتنی نیک دل خاتون ہیں، آپ کا اتنا نرم دل ہے کہ آپ مطلب کہ اپنے سگے بتیجے جو آپ کی خاندان کا پہلا چشم و چراغ، جو آپ کو بڑا پیارا، اس کی شادی آپ نے، اور وہ بھی بیچارہ غم کا مارا ہے، جس کا دل تھا پہلے ہی چکنا چور، دل پہلے ہی ٹوٹے ٹوٹے ہو گیا تھا، ہن کی کریے، اور اس کا حل آپ نے یہ نکالا کہ ایک 44 سالہ خاتون سے کوئی حرج نہیں ہے بھائی۔ ابھی آپ نے دیکھا نصیب العال کا بیٹا ہوا ہے، عورت اتنی بھی جلدی بوڑھی نہیں ہوتی، یہ پاکستانی خواتین ہیں جو بہت جلدی ہمت ہار جاتی ہیں، جیسے ہی 40 کراس کرتی ہیں تو کہتی ہیں بس بھائی ہن بڈھے ہو گئے ہیں، گوڈے گٹے رہ گئے نے، ہن کوئی نہیں جان رہی جسم دے وچ، ہن مک گئے ہیں، بس ہن جواب دے گئی نے ہڈیاں، بس ہن کی اللہ اللہ کرنے ہیں بہ کے تے پچھلے گناہاں دا کی کرنا ہے، توبہ کرنی ہے تے اپنی آخر سنوارنی ہے۔ حالانکہ توبہ جو کہتے ہیں نا پسندیدہ عبادت تو ہے ہی جوانی کی، اور آپ جوان ہی ہوتی ہیں 40 میں بھی، لیکن جی ہمارے دل جو ہیں وہ مردہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم پاکستانی عورتیں ہیں، کیونکہ پاکستانی عورتوں کو بہت زیادہ ٹینشن، ڈپریشن، بچوں کی پریشانیاں، اسکولوں کے کالجز کے مسئلے، فیملیز کی لڑائیاں جھگڑے، اور یہ تمام چیزیں جو ہے نا وقت سے پہلے ہی ان کو بوڑھا کر دیتی ہیں۔ اور میں نے ایسی لڑکیاں دیکھی ہیں جو صرف 25، 26، 27 سال کی ہوتی ہیں، لیکن جب ہم ان کو دیکھتے ہیں نا ان کو اتنی بیچاریوں کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ وہ آپ کو 40 سال کی لگتی ہیں۔ تو ہائے ہائے میں کہتی ہوں کہ چاچی میں ہن کی کراں تہاڈا ہے، کی کراں کی میں تہاڈا۔ تو یہ تو سنا تھا کہ 50 سال کا مرد 16 سال کی لڑکی سے شادی کر لیتا ہے، لیکن میں نے یہ نہیں سنا تھا کہ مطلب کہ 34 سال کا مرد 44 سال کی عورت سے بنا کسی ریزن کے، کوئی اس میں خوبی نہ ہو، ٹھیک ہے، خوبیاں ہوں تو کرنی چاہیے، بالکل کرنی چاہیے، سگڑ ہے، سمجھدار ہے، گھر سنبھالنے والی ہے، مطلب کہ عورت میں جو ایک اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں کہ یہ چیزیں دیکھنی چاہیے شادی سے پہلے، اگر وہ ساری خوبیاں ہوں تو بے شک 44 چھوڑ 50 کی بھی ہو تو اس سے شادی کرنا چاہیے، اور شادی جو کرے گا اس کو بے شک اللہ تعالیٰ بے حد اجر عطا فرمائے گا۔ لیکن جہاں تو مجھے کچھ نظر نہیں نہ آیا، مجھے کچھ نہیں، نہ اس نے پہلا گھر بسایا، نہ پھر اس کی ماں باپ سے بنی، نہ پھر اس کی بہن بھائیوں سے بنی، اور پھر وہ بار بار ایک ہی بات دہراتی ہے۔ مجھے تو اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ ایک ہی بات کو وہ بار بار کیوں کرتی ہے، اگر آپ کو سمجھ آئے تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ تو جی راز بڑا گہرا تھا جو کھل چکا ہے، اور آپ نے دیکھا جس ویڈیو میں یہ سیڑھی پہ کھڑی ہو کے سینئر بزرگ خاتون صفائیاں پوچے شوچے کچیاں کاچیاں کر رہی ہے، اور بھیا بلال کے آنے کے لیے تیاریاں کر رہی ہے، تو اس میں اس نے کہا ہے نہیں میری بھن مریم میں لوگ کہتے ہیں کہ میں 50 سالاں دی ہیں، لوگ کہتے ہیں 50 سال دی ہو گئی تے اجی انیاں دی ہڈیاں دے وچ دم ہے کہ سیڑھیاں تے چڑھ کے چھتاں تے پکھے صاف کر دیے، تم بتاؤ میں کون سا 50 سال کی ہوں؟ تو وہ کیا کہتی ہے نہیں میری بھੈਣੇ مینوں تے کچھ پتہ نہیں کہ تو کنے سالاں دی ہے، ہاں پر مینوں اپنا پتہ ہے کہ میں اجی 45 سالاں دی نہیں ہوئی۔ تو مجھے اتنی ہنسی آئی، مریم واقعی میں سائی ہے، اس نے یہ نہیں کہا کہ میں تو ابھی 44 کی ہوں، تمہارا اب میں کیسے راز کھولوں میری بہنا ہے، اگر میں نے تمہارا راز کھول دیا تو تمہارا یہ جو بھرم بنا ہوا ہے کہ تم تو ابھی باربی ڈول ہو، تم تو ابھی 16 کی لگتی ہو، اور ابھی تو تم مطلب کچی کلی ہو، ابھی تو تم چوزی ہو، چوزی انڈے سے نکلی نہیں ہے، تو میں مطلب کیا بتاؤں لوگوں کو، کیا کہوں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی میری بزرگ بہنا۔ تو اس نے کیا جواب دے دیا کہ بھائی مجھے آپ کا تو نہیں پتہ، مجھے اپنا پتہ ہے کہ میں ابھی 45 کی نہیں ہوئی، میرے 45 کے ہونے میں ابھی پورا 1 سال باقی ہے میری بہنا۔ تو دیکھ لیں پھر عائشہ خاتون، آپ جس سے تصدیق مانگتی ہیں نا اپنے سوال رکھ کے، وہ سب ہی آپ کی بات کو رد کر دیتے ہیں، سب ہی آپ کی بات کو سنا کر دیتے ہیں، اور آپ کو کوئی اچھا جواب نہیں ملتا۔ جیسے کہ آج آپ نے ایک شوشہ چھوڑا
آپ نے کہا مومنہ نہیں مومنہ، مومنہ سے کہا نا مومنہ میری ਭੈਣ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਬੋਝ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਦਰਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੇਰੇ ਢਿੱਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਗੋਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਬੜੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਾ ਫਿਰ ਡਲ ਡਲ ਫੀਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਥੱਕੀ ਥੱਕੀ ਫੀਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਉਤੋਂ ਮੈਨੂੰ 5 ਔਰਤਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਸਤਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਸਤਾਇਆ, ਮੇਰਾ ਜੀਣਾ ਹਰਾਮ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। तो बताओ मोमना, क्या मैं वैसी हूँ जैसी 5 औरतें कहती हैं? तो मोमना क्या कहती है? क्या कहती है? क्या कहती है 5 औरतें? बस कुछ नहीं बोला आपके हक में, कुछ नहीं, 1-2 लफ्ज़ ही बोल देती है नहीं मोमना, तेरा की जाना सी, बोल देती थोड़ा सा। बेचारी का जो दर्द है, जो फिर से दर्द रुकता नहीं एक पल भी। खान फैमिली ने ऐसी चोट मारी है कि बेचारी की दर्दें शुरू हो गई हैं। अल्लाह ताला हालेदार पे रहम फरमाए और सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। मेरी दिल से दुआ है कि अल्लाह किसी को बीमार ना करे, अल्लाह सब को शिफा दे जो भी बीमार हैं। और इसके लिए भी मेरी दिल से दुआ है कि अगर उसको तकलीफ़ है तो वाकई में अल्लाह उसको सेहत दे, आमीन जी, अल्लाह ताला सेहत दे। और चाचू माजिद के मुंह पे थप्पड़ लगाने की बजाय आप फिर से 5 औरतें, आपका जोर सिर्फ 5 औरतों तक पर चलता है। तो जी कंटेंट ख़त्म हो गया, 5 औरतें ही हैं जो सीनियर बुज़ुर्ग ख़ातून को कंटेंट देंगी। और सीनियर बुज़ुर्ग ख़ातून रोज़ाना मोबाइल उठा के आप मुमना के घर जाएंगी तो रोज़ तो वो आपकी गमे दास्तां नहीं सुनेगी ना, है तो ना करो। अपनी इज़्ज़त जो है ना इंसान के अपने हाथ में होती है। तो तुम कितनी को सच्ची हो वो तो मैंने कमेंट्स शेयर कर दिए हैं। और उसके बाद जी तुमसे लोग डिमांड कर रहे हैं कि अगर तुमने वाकई ही में समीना का दिल दुखाया है तो अब समीना आ रही है समीना, उससे माफ़ी मांग लो माफ़ी। तो बहरहाल जी कौन सी माँ होगी दुनिया की जो अपनी बच्ची के लिए मजाक में भी ये कहेगी, बच्चे या बच्ची के लिए, कि भाई तुम मर जाओगे तो बड़े लोग खुश होंगे। अल्लाह मुआफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह, नाउज़ बिल्लाह, तौबा तौबा। मैं कहती हूँ कि आंटी जी आप इतनी पत्थर दिल हैं, इतनी सख्त दिल हैं और इतना आप मतलब बेवकूफ़ी वाली बातें करती हैं। मुझे तो सच में लगता है कि इन सब की अक्ल जो है ना वो घुटनों में है, दिमाग में नहीं है। इनकी अकल जो है ना वो घुटनों में है। बेटी को देख लो तो वो माँ के हाथ पे झूठी, सर के ऊपर हाथ रख के झूठी कसम खा देती है, एक चप्पल पे वीडियो बना देती है। और कभी कहती है हमारा ये ख्वाब, हमारा ये ड्रीम, तुम्हें ये कैसा लगा, तुम्हें वो कैसा लगा। तुम किस तरह के लोग हो, मुझे तो ये समझ नहीं आती। और एक माँ कहती है तुम मर जाओ तो बहुत सारे लोग खुश हो जाएंगे। अल्लाह मुआफ़ करे, तौबा। हम तो हर एक की ज़िंदगी के लिए दुआ करते हैं, अल्लाह सबको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए, अल्लाह हमें और सबको हिदायत दे और तौबा करने की तौफ़ीक दे। आंटी जी वैसे आप वाक़ई में पत्थर दिल ख़ातून साबित हुई हैं। हैं? मैं तो फिर भी कभी-कभी मेरे ना ऐसे होता है कि कहीं मतलब कि आंटी जी वैसी ना हो जैसा हमें नज़र आता है वीडियोज़ में, हो सकता है। लेकिन आप तो हर बार हमें ही झूठा साबित कर देती हैं। हर बार आप ऐसी कोई बात कर देती हैं जिसके बाद हमें लगता है कि नहीं, आप जो नज़र आती हैं आप वही हैं। आप एक नहायत ही सेल्फ़िश ख़ातून हैं। आपको ना अपनी मतलब सगी औलाद की कोई परवाह नहीं है। आपको सिर्फ़ अपने पिज़्ज़े, बर्गर, अपनी ख्वाहिशें, अपना वो है। हालाँकि आपकी औलाद आपका बहुत करती है। बेटे भी देखूँ तो मैं देख रही हूँ कि आपकी बहुत खिदमत करते हैं, अच्छे हैं। और बेटियाँ भी अच्छी हैं। वैसे वो जैसी भी हैं ना, लेकिन आपका तो ख़्याल रखती हैं ना। लेकिन आपने नहीं अच्छा किया अपनी बेटी को ये कह के। बहुत गलत बात है। तौबा करें, कभी-कभी माँ-बाप के मुँह से निकली हुई कोई बात जो है ना कबूल भी हो जाती है। अभी तो आशा खातून जवान हुई हैं, वो अभी तो मैं जवान हूँ, वो कहती हैं अभी तो मैं बच्ची हूँ, मैं तो बार्बी डॉल हूँ। अभी तो उनके सजने संवरने के दिन शुरू हुए हैं। डॉक्टर नबिया जैसे कहती है ना, औरत तो 35 के बाद जवान होती है, तो अभी तो वो जवानी उनकी शुरू हुई है और आप उनके मरने की बातें कर रही हैं। ना करें आंटी जी, अपने बारे में करेंगी ऐसी बात? क्योंकि आप नहीं करेंगी अपने बारे में। आपको जीना पसंद है, ज़िंदगी पसंद है। और आप तो सोच भी नहीं सकती कि आप अभी से इस दुनिया से रुखसत होने का आप तसव्वुर भी नहीं कर सकती, क्योंकि आपकी तो अभी बहुत सारी ख्वाहिशात अधूरी हैं जो पूरी होनी बाकी हैं। तो बेटी के लिए क्यों आपने ऐसे कहा? ज़िंदगी में अगर किसी के साथ कोई इख्तलाफात होते हैं तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं होता कि किसी को बंदा ये कहे कि तुम मर गए तो हम खुश हो जाएँगे या तुम्हारे मरने से लोग खुश हो जाएँगे। मुझे वो बात समीना की याद आ गई, जब ये बीमार थी तो उसने कॉल पे ये कहा, इससे इसकी तीमारदारी की थी और उसने कहा था वीडियो में
کہ ہمارے اختلافات ہو سکتے ہیں کسی سے، لیکن جب کسی کو ہم بیمار دیکھتے ہیں نا تو ہمارا بھی دل دکھتا ہے۔ اس نے صاف صاف یہ الفاظ بولے تھے، تو ہماری دعا ہے کہ اللہ سینئر بزرگ خاتون کو صحت دے۔ تو یہ اس کے الفاظ تھے کہ اختلافات اپنی جگہ پہ، کہ کوئی کسی کا دل دکھاتا ہے یا دل توڑتا ہے، لیکن کوئی کسی کے مرنے کی کم از کم دعا نہیں کرتا۔ ہاں، بہت ستایا ہوا ہو کوئی مظلوم ہو جو ظالم کے لیے کرے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن یہ عام زندگی، یہ تو ہر کسی کو ایک دوسرے سے اختلافات ہیں، تو کیا کوئی کسی کے مرنے کی دعا کرے گا؟ تو نہایت ہی بے وقوفانہ گفتگو تھی کل والی ویڈیو میں۔ نمو نمتھا جن پہاڑوں لتھا، تے کدھر گئے بوٹ شوٹ ہو تے کوٹ شوٹ ہو تے مکے گھوسے، سامنے آ کے بات کروں گی۔ او میری پہنا، کب تک کہتی رہو گی کہ سچائی سامنے آئے گی؟ آئے گی، ایک نہ ایک دن آئے گی، اور ہیروئن کو اللہ تعالیٰ سرخرو کرے گا جیسے فلموں اور ڈراموں میں کرتا ہے۔ تو میری پہنا، وہ فلم اور ڈرامہ ہوتا ہے، وہ زندگی نہیں ہوتی اصل، ٹھیک ہے؟ تو ویسے تو تمہارے بھی یہ جو یوٹیوب چینل ہے یہ ڈرامہ ہی ہے، اس میں کوئی ریالٹی نہیں ہے۔ بہرحال جی، عائشہ خاتون نے خود کو ہیروئن ثابت کر دیا ہے، اور اس کے اوپر جو اس کو ایکسپوز کر رہے ہیں، اس کی ریالٹی سامنے رکھ رہے ہیں، ان کو ظالم قرار دے دیا ہے، اور اس نے چیلنج کیا ہے کہ ایک نہ ایک دن سچائی سامنے آئے گی اور ظالم لوگوں کو معافی مجھ سے مانگنا پڑے گی، اور میں ایک دن سرخرو ہوں گی۔ ہاں جی، ہم تو کہتے ہیں ہم تو معافی مانگ لیں گے، ہمارا اتنا بڑا دل ہے، کیا حرج ہے معافی مانگنے میں؟ ہم غلطی پر ہوں گے تو ہم بالکل کھلے دل سے کہیں گے کہ عائشہ خاتون، ہم آپ کے آگے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتے ہیں کہ ہم نے آپ کے بارے میں جو کہا وہ غلط تھا، بشرط یہ کہ جن لوگوں کے دل دکھائے ہیں آپ نے، وہ خود آ کے آپ کی سائیڈ لیں، وہ خود آ کے یہ کہیں کہ نہیں، ہماری تو سینئر بزرگ بہنہ بڑی چنگی ہے، کیونکہ ابھی تک انہوں نے آپ کا ذکر خیر نہیں کی، ابھی تک صرف ادھر سے آپ باتیں کر رہی ہیں نا۔ انہوں نے ویڈیو کال پہ بھی ماں کو ہی بتایا تھا کہ ہم آ رہے ہیں، اور انہوں نے کسی بھی ویڈیو میں آپ کا نام نہیں لیا۔ آپ کہتی ہیں نا کہ جس دن مجھے بلال اور آمنہ نے کہہ دیا کہ میں اچھی نہیں ہوں، وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا، تو میری پہنا، تمہیں انہوں نے یہ نہیں کہا تم اچھی نہیں ہو، تو یہ بھی تو نہیں کہا نا کہ تم اچھی ہو، ہے؟ ہم نے تو نہیں سنا بلال بھیا کے منہ سے کہ اس نے اپنی کسی ایک ویڈیو میں بھی تمہارا، کہیں پہ بھی تمہارے بارے میں کوئی اچھے الفاظ بولے ہوں یا تمہارا ذکر خیر کیا ہو، نہ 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 نہ۔ اور وہ آ بھی رہا ہے تو اس نے واضح طور پہ بولا ہے کہ میں اپنی امی حضور کے لیے جا رہا ہوں، میں اپنی امی جان کے لیے جا رہا ہوں، بی بی تیرا کیا بنے گا رنگیلا۔ تو بہرحال انتظار رہے گا، جو تم نے ایک پھر پچھلے چیلنج تو پورے کر نہیں پائی، اب جو نیا چیلنج کل کیا ہے نا اس کا بھی انتظار رہے گا۔ سچائی سامنے لاؤ سچائی، تاکہ ہم بھی تم سے معافی مانگیں، ٹھیک ہے میری پیاری بہنا، میری بزرگ بہنا؟ تو جی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔ حضرت چاہتی ہوں آپ کہیں گے کہ بھئی آپ نے تو عمر رویل نہیں کی، تو عمر تو ببی چچی نے رویل کر دی، 45 کی، جونیئر بزرگ ہیں، تو میرے خیال میں علی بڑا ہے جونیئر بزرگ خاتون سے، اور وہ علی سے بھی بڑی ہیں، تو اگر 2 سال کا بھی ان میں ہے وقفہ تو آپ حساب لگا لیں، 44، 46 اور 48، اور مجھے کسی نے بتایا بھی تھا کہ سینئر بزرگ جو ہیں وہ 48 کی ہیں۔ باقی جی غیب کا علم اللہ جانتا ہے، ہم بالکل بھی نہیں جانتے، ہم نے اندازے لگانے ہوتے ہیں، ان کے کانٹینٹ دیکھ کے ہم جو ہمیں سمجھ آتی ہے اس کے اوپر ہم تبصرہ کرتے ہیں، اپنا ریویو دیتے ہیں۔ باقی غیب کا علم صرف اللہ رب العزت کی ذات جانتی ہے۔ اب 48 کی یہ ہوئی بڑی، اور اس کے بعد علی ہیں 46 کی، اور اس کے بعد مریم خاتون ہے 44 کی، اور اس کے بعد میرے خیال میں وہ آمنہ پیرنی صاحبہ ہیں، اور اس کے بعد ان کے بھیا بلال ہیں۔ سمجھ آ گئی آپ لوگوں کو؟ تو ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔